मस्जिद अक्सा को शहीद करने का मंसूबा, दुनिया को तीसरी आलमी जंग की तरफ ले जाने वाला बड़ा इंकिशाफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये वो लम्हा है जब तारीख अपना रुख मोड़ती है, जब जमीन के नक्शे पर नई लकीरें खींची जाती हैं, जब सदियों से सोई हुई कौमें एक झटके में जाग उठती हैं, और जब वो साजिशें जो बरसों से तारीकी के अंधेरों में पलती और बढ़ती रहती हों, अचानक दिन की रोशनी में अपना असल चेहरा दिखाती हैं। आज की ये दास्तान एक ऐसे मंसूबे की है जो सिर्फ एक मस्जिद को नहीं मिटाना चाहता, बल्कि पूरी इंसानियत के मुस्तकबिल को अपनी मुट्ठी में कैद कर लेना चाहता है। ये सिर्फ सियासत की बात नहीं, ये ईमान और तारीख की बात है। ये उस मुक़द्दस सरजमीन की बात है जिसके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदियों पहले इरशाद फरमाया था कि आखिरी ज़माने में बैतुल मुक़द्दस के इर्द गिर्द ऐसे फितने बरपा होंगे जिनकी मिसाल दुनिया ने इससे पहले कभी नहीं देखी होगी। वो वक्त आज हमारे सामने खड़ा है, आंखें फाड़े सीना ताने, और हमसे पूछ रहा है कि हम किस तरफ खड़े हैं। मस्जिद अक्सा ये नाम सुनते ही हर सच्चे मुसलमान के दिल में एक अजीब और अनोखी कैफियत पैदा होती है। एक दर्द उठता है जो अल्फाज में बयान नहीं होता, एक मोहब्बत जागती है जो अक्ल से नहीं दिल से फूटती है, एक ताल्लुक महसूस होता है जो नस्ल दर नस्ल चला आया है। ये सिर्फ ईंटों और पत्थरों से बनी कोई इमारत नहीं है, ये वो बाबरकत मकाम है जिसे अल्लाह ताला ने खुद कुरान करीम में मुबारक करार दिया। ये वो सरजमीन है जहाँ हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने रब के हुजूर सजदारेज हुए। ये वो जगह है जहाँ हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने तस्बीह पढ़ी और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की बारगाह में दुआएं मांगी। ये वो मुबारक मकाम है जहाँ हजरत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम ने इबादत की और हजरत याहिया अलैहिस्सलाम ने शहादत पाई। ये वो पाक ज़मीन है जहाँ हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह का पैगाम सुनाया। ये वो मुक़द्दस सरजमीन है जहाँ का जिक्र कुरान मजीद में आया, और ये वो अजीम मकाम है जहाँ से हमारे नबी, हमारे महबूब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शब मेराज आसमानों की तरफ तशरीफ़ ले गए, जहाँ आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तमाम अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम की इमामत फरमाई, जहाँ से आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने 7 आसमानों का सफ़र किया और अल्लाह से हम कलाम हुए। ये वो क़िबला है जिसकी तरफ मुसलमानों ने 17 से 18 महीने तक अपनी नमाज अदा की, इससे पहले कि क़िबला मक्का मुकर्रमा की तरफ मोड़ा जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 3 मसाजिद के अलावा किसी और जगह का ख़ास तौर पर सफ़र करना मुनासिब नहीं, और उन 3 में मस्जिदुल हराम मक्का मुकर्रमा, मस्जिद नबवी मदीना मुनव्वरा और मस्जिद अक्सा बैतुल मुक़द्दस शामिल हैं। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने यह भी फरमाया कि मस्जिद अक्सा में नमाज का सवाब 500 नमाजों के बराबर है। ये वो तीसरी मुक़द्दस तरीन मस्जिद है जो पूरी दुनिया के 1.5 अरब से ज़्यादा मुसलमानों के दिलों में एक ख़ास मकाम रखती है, एक ख़ास मोहब्बत रखती है, एक ख़ास ताल्लुक़ रखती है। और आज यही मकाम, यही मुक़द्दस इमारत, यही तारीख़ का दरख्शंदा बाब एक ऐसे मंसूबे की जद में है जो उसे सफ़ाए हस्ती से मिटा देना चाहता है, उसकी जगह एक और इबादतगाह बनाना चाहता है। अमेरिका और इसराइल ने ईरान पर हमला किया, ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली ख़ामनाई को शहीद कर दिया गया। दुनिया के बहुत से हलकों ने इसे महज एक फौजी कार्रवाई का नाम दिया। ईरान के जौहरी प्रोग्राम को रोकने की कोशिश करार दिया गया। आम लोगों को ये यकीन दिलाने की कोशिश की गई कि ये सब कुछ एटमी हथियारों की वजह से हो रहा है, कि दुनिया को ईरान के जौहरी खतरे से बचाने के लिए कदम उठाया गया है। लेकिन क्या वाकई ये इतना सादा और सीधा मामला है? क्या वाकई ये सिर्फ एटमी हथियारों की बात है? क्या इस पर्दे के पीछे कोई और बहुत गहरा, बहुत खौफनाक, बहुत दूररस और बहुत खतरनाक मंसूबा छुपा हुआ नहीं है? इस सवाल का जवाब तलाश करने के लिए हमें परतें हटानी होंगी, तहों में जाना होगा, और जब हम ये करते हैं, एक एक परत हटाते हैं, तो जो तस्वीर सामने आती है वो हैरान कुन भी है, खौफनाक भी और बेदार करने वाली भी। पहली बात ये समझनी जरूरी है कि जो दावा किया जाता है कि अमेरिका और इसराइल का मकसद सिर्फ ईरान के जौहरी हथियार थे, ये बात सरासर गलत है, और इसकी एक बहुत वाज़ेह, बहुत ठोस और नाकाबिल तरदीद दलील मौजूद है। जब ईरान पर हमला किया गया तो उससे पहले ईरान ओमान की सालिसी में जेनेवा में अमेरिका के साथ मुज़ाकरात कर रहा था। ये वो मुज़ाकरात थे जिनमें पहली बार ईरान ने बेपनाह लचक का मुजाहरा किया था। ईरान ने अमेरिका की बहुत सी शराइत मान ली थी। तारीख में पहली बार ईरान इस हद तक मुज़ाकरात की मेज़ पर आया था, इस हद तक समझौते के लिए तैयार हुआ था, लेकिन फिर भी हमला हुआ। आखिर क्यों? क्योंकि असल मसला जौहरी हथियार नहीं थे, असल बात कहीं और थी, कहीं ज़्यादा गहरी थी, कहीं ज़्यादा बुनियादी थी, कहीं ज़्यादा खतरनाक थी। असल बात यह थी कि जब तक ईरान में मौजूदा हुकूमत कायम रहेगी, हमास और हिजबुल्लाह को मदद मिलती रहेगी, और इसराइल हर कीमत पर, हर सूरत में, हर हाल में
حماس کو ختم کرنا چاہتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ حماس غزہ پر اسرائیل کے مکمل قبضے کی سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ اور غزہ پر قبضہ کیوں؟ اس لیے کہ غزہ کے بعد کا راستہ بیت المقدس کی طرف کھلتا ہے، مسجد اقصی کی طرف جاتا ہے، اس مقدس زمین کی طرف لے جاتا ہے جس پر وہ اپنا ہیکل بنانا چاہتے ہیں۔ یہ سفر ایک ایسی منزل پر ختم ہوتا ہے جس کا اعلان خود امریکہ کے وزیر دفاع اپنی زبان سے کر چکے ہیں، اپنی کتاب میں لکھ چکے ہیں، اپنی تقریروں میں دہرا چکے ہیں۔ اور یہ حملہ اس وقت کیا گیا جب غزہ کے نام پر جو امن بورڈ قائم کیا گیا تھا اس کا پہلا اجلاس ہوئے چند ہی دن گزرے تھے۔ ذرا سوچیں اس بے شرمی کو، اس دھوکے کو، اس فریب کو۔ ایک طرف امن بورڈ بناؤ، مسلمان ممالک کو اعتماد میں لو، انہیں میز پر بٹھاؤ، اور دوسری طرف جنگ کی تیاری کرو، بمبار طیارے تیار کرو، حملے کے منصوبے بناؤ۔ ایک طرف امن کی باتیں کرو اور دوسری طرف بموں کی آواز سنو۔ یہ امن بورڈ نہیں تھا، یہ ایک فریب تھا، ایک دھوکہ تھا، وقت خریدنے کی ایک چال تھی، مسلمانوں کو بے وقوف بنانے کی ایک سازش تھی۔ اور آج وہ چال اپنا اصل چہرہ دکھا رہی ہے، اپنا اصل رنگ ظاہر کر رہی ہے۔ اب وہ شخص جس کا نام اس پوری کہانی کے مرکز میں ہے، جو اس سارے ڈرامے کا ایک اہم کردار ہے، امریکہ کے وزیر دفاع پیٹ ہیگسیتھ۔ یہ وہ شخص ہیں جنہیں ڈونلڈ ٹرمپ نے امریکہ کا سب سے طاقتور فوجی عہدہ سونپا ہے۔ ان کا پس منظر دیکھیں تو پتہ چلتا ہے کہ وہ پہلے امریکی فوج میں تھے، عراق اور افغانستان میں تعینات رہے، وہاں کی مٹی سے آشنا ہوئے، وہاں کے لوگوں کو قریب سے دیکھا، فوج سے فارغ ہوئے تو سیاست میں آئے، پھر ایک ٹیلی ویژن اینکر بن گئے جہاں انہوں نے امریکہ کے دائیں بازو کے عناصر کو خوش کرنے والے خیالات کا اظہار کیا۔ لیکن ان کی اصل پہچان وہ کتاب ہے جو انہوں نے کچھ سال پہلے لکھی، جو ان کے پورے نظریے کی، پورے ایجنڈے کی آئینہ دار ہے۔ کتاب کا نام ہے امریکن کروسیڈ، یعنی امریکی صلیبی جنگ۔ یہ نام کوئی اتفاق نہیں ہے، کوئی محض ادبی عنوان نہیں ہے، یہ ایک پیغام ہے، یہ ایک اعلان ہے، ایک نظریے کا واضح اظہار ہے کہ ہم صلیبی جنگ لڑ رہے ہیں اور لڑتے رہیں گے۔ اس کتاب کے سر ورق پر پیٹ ہیگسیتھ اپنی بازوؤں کی طاقت دکھاتے ہوئے نظر آتے ہیں اور ان کے جسم پر انتہائی متنازع نعرے لکھے ہوئے ہیں۔ ان نعروں میں سے ایک عربی میں ہے، لفظ کافر، اور وہ اسے گویا گالی یا توہین نہیں سمجھتے بلکہ اسے فخر کے ساتھ اپنی پہچان بناتے ہیں، اپنا تعارف سمجھتے ہیں۔ لیکن یہ کتاب صرف ایک ظاہری نعرہ اور تصویر نہیں ہے۔ اس کتاب کے اندر جو خیالات بھرے ہوئے ہیں، جو نظریات پروئے ہوئے ہیں، جو ارادے پوشیدہ ہیں، وہ صرف ایک شخص کے ذاتی خیالات نہیں، یہ ایک پورے ایجنڈے کا اظہار ہے، ایک ایسے منصوبے کی دستاویز ہے جو آج عملی شکل اختیار کرتا دکھائی دے رہا ہے، جو آج زمین پر اترتا نظر آ رہا ہے۔ اس کتاب میں پیٹ ہیگسیتھ نے اسلام کو امن کا مذہب ماننے سے انکار کیا ہے۔ اس نے اسلامی تعلیمات کو، اسلامی عقیدے کو ایک وہم اور فریب قرار دیا ہے۔ اس نے جمہوریت کو بائیں بازو کا ایجنڈا قرار دیتے ہوئے اس کی مخالفت کی ہے، حالانکہ خود وہ جس ملک کا وزیر دفاع ہے وہ ملک جمہوریت کی بنیاد پر قائم ہے۔ اس نے سیکولرزم کو رد کیا ہے، خواتین کے حقوق کے لیے آواز اٹھانے والوں کو بھی غلط قرار دیا ہے، اور یونائٹڈ نیشنز یعنی اقوام متحدہ کو اسرائیل مخالف ادارہ کہہ کر اسے بھی نشانہ بنایا ہے۔ ایک پریس بریفنگ میں انہوں نے اعلانیہ اور کھل کر کہا کہ ایران جیسے ملک کو جو اسلامی فریب کا شکار ہے، ہم جوہری ہتھیار بنانے کی اجازت نہیں دے سکتے۔ یہ الفاظ صرف ایران کے لیے نہیں تھے، یہ اسلام کے لیے تھے، یہ مسلمانوں کے لیے تھے، یہ 1.5 ارب سے زائد لوگوں کے ایمان کے لیے تھے جو اسلام کو اپنی زندگی کا مرکز مانتے ہیں۔ اور جب اسلام کو فریب کہا جائے، اسلامی عقیدے کو وہم قرار دیا جائے، تو پھر سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا صرف ایران ہی مسلمان ہے؟ پاکستان بھی مسلمان ہے، سعودی عرب بھی، ترکی بھی، مصر بھی، انڈونیشیا بھی، ملیشیا بھی، بنگلہ دیش بھی، نائجیریا بھی، اور دنیا کے ہر کونے میں 1.5 ارب سے زائد مسلمان بستے ہیں۔ تو کیا کوئی بھی مسلمان ملک اپنے دفاع کا حق نہیں رکھتا؟ کیا کسی بھی مسلمان ملک کو خود مختاری کا حق حاصل نہیں ہے؟ کیا صرف مسلمان ملک پر یہ پابندی ہے کہ وہ اپنی حفاظت کے لیے ہتھیار نہیں رکھ سکتے، جبکہ وہ ممالک جو اسرائیل کے دوست ہیں، جن کے بارے میں کوئی سوال نہیں اٹھایا جاتا، وہ جوہری ہتھیاروں کے انبار لگائے بیٹھے ہیں؟ اس کتاب کی وجہ سے جب امریکی سینٹ نے پیٹ ہیگسیتھ کی وزیر دفاع کے طور پر منظوری کا معاملہ دیکھا تو بہت سے سینیٹرز نے اس کی سخت مخالفت کی۔ امریکہ میں مسلمانوں کے حقوق کے لیے کام کرنے والی تنظیموں نے بھرپور احتجاج کیا۔ بہت سے امریکی دانشوروں، صحافیوں اور عوامی شخصیات نے اس کتاب اور اس کے خیالات پر تنقید کی، اور یہاں تک کہ بہت سے یہودی امریکیوں نے بھی ان کے بیانات سے اختلاف کیا اور ان کی تقرری کی مخالفت کی، کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ یہ انتہا پسند خیالات امریکہ کے لیے نقصان دہ ہیں۔ لیکن سینٹ میں بڑی مشکلات اور شدید مخالفت کے باوجود ٹرمپ نے انہیں وزیر دفاع بنا دیا۔ کیوں؟ یہی سوال ہے۔ اس لیے کہ ٹرمپ نے انہیں اسی نظریے کی وجہ سے یہ عہدہ دیا جو اس کتاب میں لکھا ہوا ہے۔
इसी एजेंडे को आगे बढ़ाने के लिए जो पीट हेग्सेथ ने अपनी किताब में बयान किया है, ये इत्तफाक नहीं है, ये एक सोची समझी, मुनज़्ज़म और मंसूबाबंद पॉलिसी है। और अब आते हैं उस सबसे खौफनाक और सबसे अहम बयान की तरफ, जिसको सुनने के बाद आपके दिल में हजारों सवालात उठेंगे। पीट हेग्सेथ ने इसराइल के दौरे में इसी सरजमीन पर खड़े होकर, जहां मस्जिद अक्सा मौजूद है, कहा कि यहूदियों को बैतुल मुक़द्दस में अपनी इबादतगाह बनानी चाहिए। ये बयान कोई लम्हाती जोश का नतीजा नहीं था, ये कोई बेसोची बात नहीं थी, ये वो बयान था जो उन्होंने बार बार दोहराया। ये वो ख्याल है जिसे उन्होंने अपनी किताब में महफूज किया। ये उस एजेंडे का वाज़ेह ऐलान था जो बरसों से खामोशी में पक रहा था और अब पुख्ता होकर, तैयार होकर, मुसल्ला होकर सामने आ रहा है। मस्जिद अक्सा को शहीद करना और उसकी जगह हैकल सुलेमानी बनाना, ये वो ख्वाब है जो इंतहा पसंद सहूनी तहरीक ने देखा हुआ है। ये वो मंसूबा है जिसके लिए गजा की जंग लड़ी गई, ईरान पर हमला किया गया, मुसलमान ममालिक को आपस में लड़ाने की कोशिश की गई। सब कुछ इसी एक मकसद के लिए, इसी एक हदफ के लिए, इसी एक ख्वाब को पूरा करने के लिए। और ये ख्वाब आज हमारे सामने है, वाज़े अयां, बेनकाब। अब जरा इस पूरे मंसूबे के मराहिल को एक एक करके तफसील से समझें। पहला मरहला था गजा पर मुकम्मल कब्जा करना। हमास को खत्म करो, लाखों बेगुनाह फलस्तीनियों को भूख, प्यास, बमबारी, बीमारी और हर तरह की अजियत में डालो, लेकिन हमास को खत्म करो, क्योंकि हमास इसराइल के मुकम्मल कब्जे की सबसे बड़ी रुकावट है। दूसरा मरहला ईरान को तबाह करना, ताकि मज़ाहमती तहरीकों को मदद मिलनी बंद हो जाए, हमास और हिजबुल्लाह कमजोर पड़ जाएं। ईरान के सुप्रीम लीडर को शहीद करो, वहां की हुकूमत बदलो और फिर ईरान के बेपनाह तेल के ज़खायर पर कब्जा करो। तीसरा मरहला है मुसलमान ममालिक को आपस में लड़ाना, ताकि कोई इज्तिमाई मज़ाहमत ना कर सके। ईरान सऊदी अरब को निशाना बनाए, सऊदी अरब ईरान से लड़े, मुसलमान खुद अपना खून बहाएं और दुश्मन तमाशा देखे। और याद रखें कि टिकर कार्लसन के इंकशाफ के मुताबिक इसराइली मोसाद के एजेंट कतर और सऊदी अरब में पकड़े गए, जो वहां धमाकों की साजिश में मुलव्विस थे, ताकि इल्ज़ाम ईरान पर आए और मुसलमान आपस में लड़ें। चौथा मरहला ये है कि यूरोप और अमेरिका से मुसलमानों को बाहर निकाला जाए। जब दुनिया भर में जंग का शोर हो, तनाव हो, अफरा तफरी हो, तो इस माहौल का फायदा उठाकर यूरोप और अमेरिका में मुसलमानों को दूसरे दर्जे का शहरी बनाया जाए, उनकी आवाज़ दबाई जाए, उनके दाखिले पर पाबंदियां लगाई जाएं और आहिस्ता आहिस्ता उनकी तादाद कम की जाए। पीट हेग्सेथ ने अपनी किताब में साफ लिखा है कि उन्हें लंदन का मुसलमान मेयर पसंद नहीं, यूरोप के शहरों के मुसलमान मेयर पसंद नहीं, मगरिब में मुसलमानों की बढ़ती हुई आबादी पसंद नहीं। और पांचवा और आखिरी मरहला जो इस पूरे खेल का हदफ है, जिसके लिए सारी कीमत अदा की जा रही है, जिसके लिए इतना खून बहाया जा रहा है, वो है मस्जिद अक्सा को शहीद करना और उसकी मुक़द्दस ज़मीन पर यहूदी हैकल की तामीर। और ये अकेले पीट हेग्सेथ नहीं है। इसराइल में अमरीकी सफ़ीर माइक हकाबी एलानिया और खुलकर ग्रेटर इसराइल की हिमायत करते हैं। ग्रेटर इसराइल का मतलब है कि एक ऐसा इसराइल जो उर्दून से दरिया नील के दरिया तक फैला हो, जो लबनान के पहाड़ों से फरात के किनारों तक हो। माइक हकाबी का इंटरव्यू टिकर कार्लसन ने लिया और जब अरब ममालिक ने उसे सुना तो वह हैरान रह गए और उन्होंने उसकी मजम्मत की। लेकिन क्या ये सिर्फ मजम्मत काफ़ी है? क्या सिर्फ बयानात काफ़ी हैं? वक्त आ गया है कि मुसलमान ममालिक की क़यादतें इस मंसूबे को, उसकी पूरी गहराई को समझें। इस पूरे ख़तरनाक मंसूबे को समझने के बाद ये भी जानना ज़रूरी है कि अगर ईरान को शिकस्त हो जाती है तो क्या इससे दुनिया में अमन आ जाएगा? क्या तहजीबों का ये तसादुम ख़त्म हो जाएगा? हरगिज़ नहीं, बिल्कुल नहीं। एक मुसलमान मुल्क शिकस्त खा सकता है, लेकिन 1.5 अरब मुसलमान कभी ख़त्म नहीं हो सकते, कभी मिट नहीं सकते, कभी तारीख से खारिज नहीं हो सकते। ईरान के बाद बारी किसी और की आएगी। एक आग बुझाई जाएगी तो दूसरी लगाई जाएगी, जंग फैलती जाएगी, बढ़ती जाएगी, फैलती जाएगी और बिलाखिर यह आग यूरोप और अमेरिका तक भी पहुंचेगी। तारीख का ये सबक कभी नहीं बदला कि जो आग लगाई जाती है वो हमेशा अपने लगाने वालों को भी जलाती है। ईरान के बारे में एक और अहम बात जो बहुत सोचने पर मजबूर करती है। जो लोग ये सोचते हैं कि ईरान में हुकूमत बदलने के बाद वहाँ की आवाम की तकदीर बदल जाएगी, अमन आ जाएगा, खुशहाली आ जाएगी, वो खुशफहमी में है। वो आंखें बंद किए बैठे हैं। देखे कि वेनेजुएला में क्या हुआ। वहाँ हुकूमत बदल गई, सदर को गिरफ्तार किया गया और फिर अमरीकी तेल कंपनियों ने वेनेजुएला के बेपनाह तेल के ज़खायर पर कब्जा जमा लिया। वहाँ की आवाम आज भी खस्ता हाल है, आज भी गुर्बत में है, आज भी मुश्किलात में है। यही कुछ ईरान के साथ होगा और यही कुछ दीगर मुसलमान ममालिक के साथ करने का इरादा है, जहाँ तेल के ज़खायर मौजूद हैं, जहाँ कुदरती वसाइल मौजूद हैं। अब एक और पहलू देखते हैं जो बहुत सोचने पर मजबूर करता है और जिसे अक्सर नज़रअंदाज किया जाता है।
ایک امریکی اسکالر نے اپنی کتاب لکھی ہے جس میں انہوں نے پوری تاریخی تحقیق کی بنیاد پر یہ بیان کیا ہے کہ یہودی انتہا پسند صرف اسلام اور مسلمانوں کے خلاف نہیں، ان کا نشانہ صرف مسلمان نہیں ہے، یہ انتہا پسند مسیحیت اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بھی ایسے خیالات رکھتے ہیں جن کا ذکر کرنا بھی تکلیف دہ ہے۔ جس طرح یہ اسلامی عقیدے کی توہین کرتے ہیں اسی طرح مسیحی عقیدے کی بھی توہین کرتے ہیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بھی توہین کرتے ہیں۔ اس کتاب میں تاریخی شواہد کے ساتھ یہ بتایا گیا ہے کہ یورپ میں یہودیوں کے ساتھ جو نفرت کا رویہ تاریخی طور پر رہا ہے اس کی ایک بڑی وجہ خود یہودی انتہا پسندوں کا مسیحیت کے بارے میں غیر محترمانہ رویہ رہا ہے۔ اور اس کتاب میں یہ بھی لکھا گیا ہے کہ اگر تہذیبوں کو یہ تصادم جاری رہا، اگر یہ جنگ نہیں رکی تو مسلمانوں سے فارغ ہونے کے بعد یہی انتہا پسند مسیحیت کو نشانہ بنائیں گے۔ یعنی جن لوگوں کو آج یہ یقین دلایا جا رہا ہے کہ مسلمان دشمن ہے، کہ اسلام خطرے میں ہے، کہ مسلمانوں کو نکالنا ضروری ہے، کل انہی کی باری آئے گی۔ آج مسجد اقصیٰ کو مٹانے کی بات ہو رہی ہے، کل کلیساؤں کی باری آئے گی۔ یہ بات کوئی مسلمان نہیں کہہ رہا، یہ ایک امریکی اسکالر نے اپنی تحقیق کی روشنی میں لکھی ہے۔ یہ سمجھ لینا بہت ضروری ہے کہ جن مسلمان ممالک کے حکمرانوں نے غزہ کے نام پر بنائے گئے امن بورڈ میں شرکت کی تھی، انہیں اب ڈونلڈ ٹرمپ سے یہ سوال پوچھنا چاہیے کہ آپ کے وزیر دفاع نے اسلام کو فریب قرار دیا، انہوں نے مسجد اقصیٰ کی جگہ یہودی عبادت گاہ بنانے کی بات کہی، انہوں نے ایک کتاب لکھی جس میں مسلمانوں کے خلاف نفرت بھری ہوئی تھی۔ کیا آپ اس سب کی تائید کرتے ہیں؟ کیا آپ نے اسی لیے ان کو وزیر دفاع بنایا؟ یہ سوال پوچھنا صرف ضروری نہیں، یہ واجب ہے۔ یہ سوال نہ پوچھنا خاموشی ہے، اور خاموشی رضامندی کی علامت سمجھی جاتی ہے۔ اس پورے خطرناک منظرنامے میں پاکستان کے کردار کو بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ پاکستان کا سعودی عرب کے ساتھ دفاعی معاہدہ ہے، اور اس ذمہ داری کو نبھاتے ہوئے پاکستان نے کوشش کی کہ ایران اور سعودی عرب کے درمیان غلط فہمیاں نہ بڑھیں، کہ مسلمان آپس میں نہ لڑیں، کہ اس سازش کو کامیاب نہ ہونے دیا جائے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے اس سلسلے میں پارلیمنٹ کو اپنی کوششوں سے آگاہ کیا۔ یہ ایک مثبت قدم ہے، لیکن اتنا کافی نہیں ہے، مزید کرنا ہوگا اور مل کر کرنا ہوگا۔ تاریخ میں صلاح الدین ایوبی نے جب بیت المقدس کو آزاد کرایا تھا تو انہوں نے اسے خون سے نہیں بلکہ انصاف سے جیتا تھا۔ انہوں نے شکست خوردہ دشمن کو بھی وہ تحفظ دیا جو اسلامی اصولوں کا تقاضا تھا۔ انہوں نے نہ گرجا گھر توڑے، نہ کسی کو تنگ کیا، نہ کسی پر ظلم کیا۔ اس لیے آج بھی صلاح الدین ایوبی کا نام دنیا کی تاریخ میں ایک عظیم نام ہے، نہ صرف مسلمانوں میں بلکہ غیر مسلموں میں بھی۔ یہ اسلام کی اصل طاقت ہے، انصاف کی طاقت، رحم کی طاقت، اعلیٰ اخلاق کی طاقت۔ لیکن آج جو لوگ مسجد اقصیٰ کو مٹانا چاہتے ہیں وہ کسی اصول کو نہیں مانتے، کسی تاریخ سے سبق نہیں لیتے، کسی اخلاق کو نہیں مانتے۔ وہ صرف اپنی ہوس اور اپنے انتہا پسند ایجنڈے کے غلام ہیں، اور ان کا یہ ایجنڈا آج پوری دنیا کے سامنے لاکھوں لوگوں کی آنکھوں کے سامنے بے نقاب ہو رہا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آخری زمانے کے بارے میں جو علامات بیان فرمائی تھیں ان میں یہ بھی شامل ہے کہ بیت المقدس کے ارد گرد ایسے فتنے اٹھیں گے جن سے پوری دنیا متاثر ہوگی۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی فرمایا کہ اس وقت مسلمانوں کو اپنے ایمان کو مضبوطی سے تھامنا ہوگا، اپنے بھائیوں کا ساتھ دینا ہوگا اور اللہ پر بھروسہ رکھنا ہوگا۔ یہ وہ وقت ہے جس کی نشانیاں آج ہمارے سامنے ہیں، یہ وہ آزمائش ہے جس کا ذکر احادیث مبارکہ میں آیا ہے۔ مسجد اقصیٰ صرف ایک عمارت نہیں، یہ ہماری تاریخ ہے، ہمارا ورثہ ہے، ہمارے ایمان کا حصہ ہے، ہماری روح کا ایک ٹکڑا ہے۔ جو لوگ اسے مٹانا چاہتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ اگر مسجد اقصیٰ مٹ گئی تو مسلمانوں کی روح پر کیا گزرے گی، ان کے دل پر کیا ٹوٹے گی، ان کے ایمان پر کیا آئے گی۔ یہی ان کا اصل ہدف ہے، یہی ان کا اصل منصوبہ ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے اور اللہ کا وعدہ کبھی جھوٹا نہیں ہوتا۔ اللہ نے فرمایا کہ وہ اپنے دین کی حفاظت خود کرتا ہے۔ تاریخ میں کتنے ہی طاقتور اٹھے، کتنی ہی سلطنتیں آئیں جنہوں نے اسلام کو مٹانے کی کوشش کی، کتنے ہی فرعون اور نمرود آئے، لیکن وہ سب مٹ گئے اور اسلام آج بھی زندہ ہے۔ مسلمان آج بھی دنیا کی ایک بڑی طاقت ہیں۔ مسجد اقصیٰ آج بھی کھڑی ہے۔ یہ اللہ کا کرم ہے اور اللہ کا یہ کرم ہمیشہ رہے گا انشاءاللہ۔ اسی لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ اقوام متحدہ کو مضبوط کیا جائے، اس کے چارٹر کو کوڑے دان میں پھینکنے کی اجازت نہ دی جائے، دنیا کو کسی اصول اور ضابطے کے تحت چلائے جائے جہاں طاقتور کمزور کو نہ کچل سکے، جہاں کوئی بھی ملک دوسرے ملک پر یہ کہہ کر حملہ نہ کرے کہ ہمیں اس کا مذہب پسند نہیں، جہاں تمام مذاہب کے ماننے والے پرامن طریقے سے زندگی گزار سکیں، جہاں عبادت گاہیں محفوظ ہوں، جہاں مقدس مقامات کا احترام ہو، جہاں ہر انسان کو عزت اور وقار کے ساتھ جینے کا حق ہو۔ اور مسلمان ممالک کو بھی اپنے آپ سے سوال کرنا ہوگا کہ کیا ہم متحد ہیں؟ کیا ہم اس آزمائش کے لیے تیار ہیں؟ کیا ہم اپنے اختلافات ایک طرف رکھ کر، اپنی ذاتی خواہشات کو ایک طرف رکھ کر اس مشترکہ خطرے کا مقابلہ کر سکتے ہیں؟
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया था कि तमाम मुसलमान एक जिस्म की मानिंद है। जब जिस्म के एक हिस्से को तकलीफ होती है तो पूरा जिस्म बेचैन हो जाता है, बुखार चढ़ता है, रात को नींद नहीं आती। आज गजा को तकलीफ है, आज बैतुल मुक़द्दस को तकलीफ है, आज मस्जिद अक्सा को तकलीफ है। क्या पूरा जिस्म बेचैन है? क्या हमारी नींदें उड़ी हुई हैं? आज लबनान में जंग छिड़ी हुई है, गजा में खून बह रहा है, बच्चे मर रहे हैं, औरतें बेघर हो रही हैं, बूढ़े भूख से मर रहे हैं। ईरान में आग लगाई गई है और उस पूरी आग के पीछे वो एक मंसूबा है जो मस्जिद अक्सा को मिटाना चाहता है। वो मुक़द्दस ज़मीन जिस पर अंबिया किराम ने सजदे किए। जो लोग ये आग लगा रहे हैं उन्हें याद रखना चाहिए कि खामनाई जैसे शख्स को शहीद करके उन्होंने मज़ाहमत को और तेज कर दिया है और मजबूत कर दिया है। शहादत कभी किसी तहरीक को नहीं मारती, शहादत हमेशा तहरीक को जिंदगी देती है और जोश देती है। इमाम खुमैनी बीमारी से इस दुनिया से रुखसत हुए थे, लेकिन खामनाई शहादत के मकाम पर फाइज हुए। और शहीद का खून कभी रायगा नहीं जाता। शहीद का खून जमीन में जज्ब होकर मज़ाहमत की फसल उगाता है। मुसलमान ममालिक की इज्तिमाई जिम्मेदारी है कि इनफरादी सतह पर हर मुसलमान को चाहिए कि वो दुआ करे, आवाज़ उठाए, अपने बच्चों को बताए कि मस्जिद अक्सा क्या है और क्यों हमारा दिल उसके लिए धड़कता है, क्यों हर मुसलमान का ये फ़र्ज़ है कि वो इस मुक़द्दस मकाम के लिए फ़िक्रमंद हो। और समाजी सतह पर मुसलमानों को चाहिए कि वो दुनिया भर में इस हकीकत को बयान करें, इस मंसूबे को बेनकाब करें, ताकि आज के इंसान ये जान सकें कि असल मामला क्या है, असल साजिशें क्या हैं, असल हदफ क्या है। आज मस्जिद अक्सा तकलीफ में है, आज बैतुल मुक़द्दस ख़तरे में है, आज वो सरजमीन जहाँ से हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज का सफ़र किया, जहाँ अंबिया किराम ने सजदे किए, जहाँ सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन का खून बहा, वो एक ऐसे मंसूबे का निशान है जो उसे तारीख़ के सफ़ात से मिटा देना चाहता है। अल्लाह से दुआ है कि वो मस्जिद अक्सा की हिफाजत फरमाए, फ़लस्तीन के मज़लूम मुसलमानों की मदद फरमाए, दुनिया भर के मुसलमानों को इत्तेहाद और बेदारी नसीब फरमाए, उनके दिलों में अपने दीन की मोहब्बत और अपने क़िबले अव्वल की तड़प पैदा फरमाए। और वो दिन जल्द से जल्द आए जब मस्जिद अक्सा आज़ाद हो, जब बैतुल मुक़द्दस में आज़ान गूंजे, जब फ़लस्तीन के लोग अपनी सरजमीन पर अमन और इज़्ज़त के साथ ज़िंदगी गुजारें। ये वक्त आजमाइशों का है और आजमाइशों में ही कौमों का असल किरदार सामने आता है, कौमों का असल चेहरा नज़र आता है, कौमों की असल ताकत परखी जाती है। जब बैतुल मुक़द्दस को मिटाने का मंसूबा बनाया जा रहा था, जब इस्लाम को फ़रेब कहा जा रहा था, जब मुसलमानों को कमज़ोर करने की साजिशें की जा रही थीं, तो उस वक्त के मुसलमानों ने क्या किया? क्या वो जागे? क्या वो मुत्तहिद हुए? क्या उन्होंने आवाज़ उठाई? क्या उन्होंने अपने रब से मदद मांगी? या वो खामोश रहे और खामोशी के इस गुनाह का बोझ उन्होंने नस्ल दर नस्ल मुंतकिल कर दिया? ये सवाल आपसे है, मुझसे है, हम सब से है, आज के हर मुसलमान से है। और इस सवाल का जवाब हम आज देंगे तो तारीख़ हमें याद रखेगी। अगर हमने आवाज़ उठाई, अगर हमने दुआ की, अगर हमने अपने हिस्से का किरदार अदा किया, तो हम इस उम्मत के उस काफ़िले का हिस्सा होंगे जो सदियों से इस्लाम और मुसलमानों की हिफाजत के लिए आगे बढ़ता रहा है, मस्जिद अक्सा की सरबुलंदी और आज़ादी के लिए। आमीन या रब्बुल आलमीन।